اردو ایک ایسی زبان ہے جس نے پوری دنیا کو پیغام محبت دیا، محبت کا پیغام دیا۔ اس نے یہ بتایا کہ ہمیں زندگی کا سلیقہ کس طرح سے آئے گا، ہم جینا چاہتے ہیں تو کیسے جئیں، کپڑا پہنتے ہیں تو کس طرح سے پہنیں، اپنے آپ کو کیسے سنوارنا ہے۔ سمجھیے کہ جس طرح سے ایک دلہن سنورنے کے اپنے ماتھے پہ بندی لگایا کرتی ہے، اسی طرح سے زندگی کو سنوارنے کے لیے اردو لفظ کا جاننا نہایت ضروری ہے۔ मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग उर्दू निदेशालय बिहार पटना के निर्देशानुसार सीवान जिला उर्दू कोषांग के तत्वाधान में जिला स्तरीय उर्दू सेमिनार, कार्यशाला एवं मुशायरे का आयोजन सीवान शहर के ताजवर होटल में आयोजित किया गया, जिसका उद्घाटन एडीएम जावेद हसन अंसारी ने किया। इस मौके पर सीवान जिले के सरकारी स्कूलों के सभी महिला व पुरुष उर्दू शिक्षक मुख्य रूप से कार्यक्रम का हिस्सा बने और पूरे कार्यक्रम को विशेष रूप से सफल भी बनाया। साथ ही इस कार्यक्रम में उर्दू के फ़रोग़ को लेकर विशेष रूप से बातें बताई गईं। इस मौके पर एक कार्यशाला और मुशायरे का भी आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य रूप से शायर जायद सिवानी की विशेष भूमिका रही। आइए आपको सीधे लिए चलते हैं उर्दू सेमिनार और कार्यक्रम में और देखते हैं कि उर्दू शिक्षकों ने इस मौके पर उर्दू को लेकर खास बातें क्या बताई। होता है और इस मौके पर उर्दू के खिदमत करने वाले जो खुशबू घोल सकते हैं, जानता है मेरा महबूब रज़्बा है। तहजीब का चश्मा है, वो शख्स मुअज्जब है। हिंदुस्तानी की जबान है, अब तो ये जबान हिंद की तरह से बहुत आगे निकल चुकी है। उर्दू जबान सही मानों में एक जिंदा जबान है। दस्तूर हिंद के 8वें शेड्यूल में दिगर 22 जबानों के साथ, जिसमें असमिया, बंगाली, गुजराती, हिंदी, उर्दू शामिल है। जबान के लोग हैं, सभी मज़ाहिब के लोगों का हाल रहा है। उनकी तरक्की और तरक्की में हिंदू, सिख, ईसाई सभी धर्मों के लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, जिसकी वजह से आज उर्दू जुबान इस मकाम पर है। दुनिया की तमाम जुबानों में अपनी एक अलग पहचान रखती है। उर्दू जुबान के फरोग में नस्ल हिस्सा है। उर्दू जुबान के फैलाव और उसका तक तेजी नहीं आ सकती है, लेकिन दौर में हमें हर तरह की सहूलियात दस्तयाब है। उर्दू आज उर्दू के फ़रोग़ के लेके आज सालाना यहाँ पे ताजवर होटल में जो सेमिनार का आयोजन किया गया है, जी, मुशायरे का भी आयोजन किया गया है, इस पूरे कार्यक्रम को लेकर क्या कहेंगे? सबसे पहले तो मैं आपके चैनल को करता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपके दिल में उर्दू की बेपनाह मोहब्बत है, जिसके लिए आपने अपना कीमती वक्त दिया। हम तमाम सीवान के बाशिंदे, सीवान के एडमिनिस्ट्रेशन और उर्दू के लोग तमाम एक बार दोबारा शुक्रिया आपका अदा करते हैं। और जहाँ तक इस प्रोग्राम का ताल्लुक़ है, तो आप ये जान लें कि दरअसल ये प्रोग्राम सीवान टाउन हॉल में होना तय था पहले से, लेकिन अचानक कुछ प्रॉब्लम्स आ गए, कुछ परेशानियाँ हायल हो गई, जिसकी वजह से जगह को मुंतकिल करना पड़ा। और शाम में तकरीबन 6-7 के दरमियान लेटर वहाँ से जारी हुआ, भाई जगह मुंतकिल कर दिया गया और ताजवर में होगा। बहरहाल प्रोग्राम होना था, प्रोग्राम हो रहा है। प्रोग्राम जो है बिहार सरकार के ताल्लुक़ से हो रहा है। बिहार सरकार ही इस प्रोग्राम को करती है, चूँकि बिहार की दूसरी सरकारी ज़बान उर्दू है। यूँ तो ज़बान उर्दू ऐसी ज़बान है जो मुकम्मल हिंदुस्तानियों की ज़बान है। ये किसी ख़ास मज़हब, ज़ात या किसी कबीले या किसी कौम की ज़बान नहीं है। ये ऐसी ज़बान है जिसमें उर्दू ज़बान में सबसे बड़ी बात यह है कि हिंदुस्तानी तहज़ीब की ये अलामत है, मुश्तरका तहज़ीब की अलामत है। ये लश्करी ज़बान है। उर्दू लफ्ज़ तुर्की से आया है, ये तुर्की लफ्ज़ है उर्दू। उर्दू का माना ही होता है लश्कर, फ़ौज। उर्दू एक ऐसी ज़बान है जिसने पूरी दुनिया को पैगाम मोहब्बत दिया, मोहब्बत का पैगाम दिया। इसने ये बताया कि हमें ज़िंदगी का सलीक़ा किस तरह से आएगा, हम जीना चाहते हैं तो कैसे जिएँ, कपड़ा पहनते हैं तो किस तरह से पहने, अपने आप को कैसे संवारना है। समझिए कि जिस तरह से एक दुल्हन संवरने के अपने माथे पे बिंदी लगाया करती है, उसी तरह से ज़िंदगी को संवारने के लिए उर्दू लफ्ज़ का जानना नहायत ज़रूरी है। बिहार सरकार इस काम को आगे बढ़ा रही है। हम तमाम शोरा, प्रोफेसर हजरात और तमाम उर्दू असातिज़ा जो यहाँ मौजूद हैं, बेपनाह मोहब्बत करने वाले लोग हैं, ये बिहार सरकार का शुक्रिया अदा करते हैं कि बिहार सरकार हर साल, ये है कि एक टेंटेटिव डेट हुआ करता है, तारीखें बदलती रहती हैं, लेकिन हर साल एक न एक प्रोग्राम होता है। और उस प्रोग्राम में
کبھی کبھی یہ گزشتہ سال ایسا ہوا کہ اردو کے تعلق سے بچوں سے مقالے، بچوں سے مضمون شائع کرائے گئے، بچوں نے باقاعدہ پڑھا، اردو رسالے کا بھی اجرا ہوئی. اس بار بھی اردو رسالے کی اجرا کی گئی، اور اس بار تھوڑا سا پروگرام کو تبدیل کر کے اس کو ورکشاپ میں تبدیل کر دیا گیا، تاکہ کم سے کم لوگ جانیں کہ ہمیں اردو کیسے لکھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، کیسے سیکھنا ہے. چونکہ دراصل انسان جو ہے نا ماں کی گود سے قبر کی گود تک سیکھنے والا ہے، اس کے سیکھنے کا عمل جاری ہوتا ہے. حتیٰ کہ انسان کی جب موت ہوتی ہے تو وہ بھی ایک نیا تجربہ ہوتا ہے، جسے کچھ بزرگوں نے بیان کیا ہے. تو اردو ایک ایسی زبان ہے جو بہت مشکل سے آتی ہے، لیکن سیکھنے والے چاہیں تو بہت آسان ہے. اس پروگرام میں سیمینار، ورکشاپ کے علاوہ مشاعرے کا بھی آیوجن تھا، تو اس وشیش اوسر پر کیا چند شعر آپ کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے ایسا ہے کہ اس کے 3 حصے ہوئے. پہلے تو سیوان کے اے ڈی ایم محترم جناب جاوید احسن انصاری صاحب آئے، انہوں نے اس کا ادگھاٹن کیا. حالانکہ انوگریشن منسٹر صاحب کو کرنا تھا، لیکن کچھ وجوہات کی وجہ سے وہ حاضر نہیں ہو سکے، ڈی ایم صاحب بھی نہیں آ سکے، تو جاوید صاحب نے کیا. ان کے ساتھ اس اردو کوشان کے جو یادو جی اس کے انچارج، افسر انچارج، انہوں نے پورا ساتھ دیا. اب اس کے علاوہ 3 بجے سے مشاعرے کا پروگرام ہے. تو مشاعرہ بھی چونکہ ایک تہذیب کا اہم حصہ ہے، مشاعرہ سننے سے لوگ بہت ساری چیزوں کو سیکھ جاتے ہیں، اور تھوڑی دیر کے لیے ان کی زندگی کا رنگ و روپ بالکل شکل بدل جایا کرتی ہے. اب اس کے تعلق سے ابھی میں تو جانتے ہیں کہ میں ایک طنز و مزاح کا شاعر ہوں، سب کچھ لکھتا ہوں یہ الگ چیز ہے، لیکن میری پہچان طنز و مزاح کے شاعر کی حیثیت سے ہے. لیکن اس وقت میں سنجیدہ 2 قطعات پڑھنا چاہتا ہوں اردو کے حوالے سے، کہ گنگا کی آبرو ہے اردو زباں ہماری، گنگا کی آبرو ہے اردو زباں ہماری، بھارت میں سرخرو ہے اردو زباں ہماری، ہر آدمی کے دل پر ہے راج اس زباں کا، ہر آدمی کے دل پر ہے راج اس زباں کا، خوش رنگ و خوبرو ہے اردو زباں ہماری، خوش رنگ و خوبرو ہے اردو زباں ہماری. اور اردو نے آپسی میل ملاپ کو، بھائی چارے کو، ایکتا کو بہت مضبوط کیا ہے. تو آخری 4 مصرے کہہ کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. پھر آپ کا ایک بار شکریہ ادا کروں گا آخر میں کہ آپ نے بڑا قیمتی وقت دیا اردو کی ترقی میں. یہ ہندوستان کی شان بھی اردو زبان ہے، ہندوستان کی شان بھی اردو زبان ہے، غیرت کا ترجمان بھی اردو زبان ہے، غیرت کا ترجمان بھی اردو زبان ہے. اور جس ایکتا پہ ناز ہے سارے جہان کو، داغ نے بہت پہلے کہا تھا کہ اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں داغ، کہ ہندوستان میں دھوم ہماری زبان کی ہے. لیکن یہ اردو کی برکت ہے کہ ذرا سا ترمیم کر کے میں یہ پڑھنا چاہتا ہوں کہ اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں داغ، سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے. تو یہ ملاحظہ فرمائیں کہ ہندوستان کی شان بھی اردو زبان ہے، اور غیرت کا ترجمان بھی اردو زبان ہے، اور جس ایکتا پہ ناز ہے سارے جہان کو، اس ایکتا کی جان بھی اردو زبان ہے، اس ایکتا کی جان بھی اردو. بس آپ سے محبت کرنے والا اردو کا ایک خادم ڈاکٹر زاہد سیوانی، شاعر سیوان. شکریہ. کچھ پہلے کہ آپ آئے یہاں، اور کہنے کے لیے تو کچھ ہے نہیں. ہمارے بڑے بھائی زاہد بھائی نے بہت کچھ، جو بھی کچھ کہنا تھا ہم لوگوں کی طرف سے کہہ دیا ہے. لیکن ہم بس اتنا ہی کہنا چاہیں گے کہ یہ اردو ایک ایسی زبان ہے جو ایک میٹھی زبان ہے، بہت شیریں زبان ہے. ہم لوگ جہاں ہیں، ہم لوگوں کو کوشش کرنا ہے کہ یہ زبان جو ہے کیسے فروغ پائے. جیسے ہم لوگ شکر گزار ہیں بہار سرکار کے کہ اس طرح کا بہترین پروگرام جو ہے، تاکہ اردو کے بارے میں لوگوں کو بتایا جائے. ہم لوگوں نے ابھی اوپر بھی دیکھا جو بہت سے لوگ مختلف، مطلب ان لوگوں نے اردو کے بارے میں اپنے تصورات رکھے. یہ ایک بہت اچھی چیز ہے. اور جو بھی اساتذہ کرام ہیں، ان لوگوں کو چاہیے کہ کوشش اپنی وہ کرتے رہیں اور اردو کو فروغ دیتے رہیں، کیونکہ یہ ایک ایسی زبان ہے جو ایک پہچان دیتی ہے، ایک زبان دیتی ہے، اور بہت کچھ دیتی ہے. کیا بات ہے. یہ تھے رہبر بھائی. اب سنور بھائی آئے ہیں بڑھریا کی سرزمین سے چل کے. اچھا لگا، اور میں بہار گورنمنٹ کو میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس طرح کے ہر سال یہ پروگرام ہوتے رہتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم لوگ ہمیشہ آتے رہتے ہیں.
और इस प्रोग्राम से उर्दू ज़ुबान की तरक्की और महफूजियत को बयान की जाती है। बढ़िया से चलिए बढ़िया से हैं, क्या कहेंगे इस कार्यक्रम को लेकर पूरा? चूँकि हुकूमत बिहार ने इस चीज़ को उर्दू के फ़रोग के लिए जो कायम किया, ये बहुत बड़ी उसकी मतलब अहमियत उसने ये ज़ाहिर किया है कि चूँकि जो लोग उर्दू से नाआशना है, उर्दू नहीं जानते हैं, उनके दिल में इस तरह की बात को पैदा किया कि ताकि लोग उर्दू की तरफ माइल हों और उर्दू को हासिल करें, उर्दू ज़बान को हासिल करें, क्योंकि उर्दू जो है मुश्तरका तहज़ीब की अलामत है और यही एक ज़बान है जिसके अंदर अदबी शय मौजूद है और लोग अपनी ज़िंदगी में जो निखार पैदा करते हैं, चाहे वो शायर हो, चाहे वो फिल्मी एक्टर हो, या जो भी लोग हों, तो जिन लोगों की ज़िंदगी में जो निखार पैदा हुआ है, जिन्होंने अपनी अदब की बुनियाद पर, बोली की बुनियाद पर, जिन लोगों ने दूसरे ममालिक में नाम रोशन किया है, वो उर्दू का ही सदका है कि लोग इसकी बुनियाद पर ही अपने नाम को रोशन और मनव्वर रखे हैं। और मुझे उम्मीद है कि जो लोग भी उर्दू दां हैं, जो उर्दू के दानिश्वर हैं, ये ता क़यामत उर्दू के फ़रोग़ के लिए हमेशा हमातन कोशिश करते रहेंगे और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये ज़बान हमेशा शादो आबाद रहेगी, इसको कोई मलियामेट नहीं कर सकता है। मैं इतना कहना चाहूँगा कि सलीके से हवाओं में जो खुशबू घोल सकते हैं, सलीके से हवाओं में जो खुशबू घोल सकते हैं, अभी कुछ लोग बाकी हैं जो उर्दू बोल सकते हैं। क्या बात है, क्या बात है, परिचय बता दीजिए अपना। मैं मोहम्मद आदिल हुसैन, UMS जहुरा, आंध्र ब्लॉक से। बहुत बहुत मैं तमाम लोगों से यही अपील करना चाहूँगा कि आप लोग उर्दू ज़बान को सरकार के भरोसे न छोड़ें, आप लोग आगे बढ़ें, एक कदम आगे बढ़ाएं, अपने बच्चों को उर्दू की तालीम दें ताकि आपके बच्चे कदम से कदम मिलाकर इस देश की तरक्की में अपना योगदान दे सकें। बहुत बहुत शुक्रिया।